आया हो या फिर इंडियन मिलिट्री, इनकी नालायकी और नाअहली किसी से ढकी छुपी नहीं है। लेकिन जब से नरेंद्र मोदी ने हुकूमत संभाली है, इस नाअहली को मजीद 4 चांद लग गए हैं। चाय फरोश नरेंद्र मोदी ने तो इंडिया को एशियन टाइगर बनाना था, मगर वो इंडिया को एशियन कॉमेडियन बनाने में कामयाब हो चुका है, क्योंकि भारतीय फौज की नाअहली की मुसलसल ऐसी खबरें आ रही हैं जिससे इसकी दुनिया भर में जगनसाई हो रही है। कभी अपने ही त्यारे को दुश्मन का त्यारा समझकर उड़ा दिया जाता है, तो कभी अपने टैंक को नुमाइश के दौरान शायकीन पर चढ़ा दिया जाता है। मगर गुज़श्ता रोज तो इंडियन फिजाइया का एक ऑफिसर अपनी नाअहली की बिना पर हेलीकॉप्टर उड़ाते हुए घबरा गया और घबराहट के आलम में उसे हंगामी लैंडिंग करना पड़ी। असल कहानी क्या है, इस बारे में आगे चलकर तफसीली बात की जाएगी। लेकिन दूसरी जानिब भारतीय जंगी जनून को देखा जाए तो ऐसे वक्त में जबकि पूरी दुनिया एक वैक्सीन की तैयारी में मसरूफ है, मोदी सरकार अपने सियासी वालिद ट्रंप के साथ जंग की तैयारियों में मसरूफ है। आज की इस वीडियो में हम इन्हीं मौजूआत को डिस्कस करेंगे कि क्या भारत पाकिस्तान के खिलाफ महज आराई करना चाहता है, ट्रंप और मोदी इस खतरनाक वबा की आड़ में किन मजमूम मकासद को अमली जामा पहनाना चाहते हैं। मजीद डिस्कस करने से कबल आपसे इतनी गुजारिश करूंगा कि इस वीडियो को बगैर स्किप किए आखिर तक जरूर देखिएगा, ताकि आप मुकम्मल मालूमात से मुस्तफीद हो सके। प्यारे दोस्तों, चाय की खरीदो फरोख्त करने वाला जब जदीद टेक्नोलॉजी से लेस जंगी हेलीकॉप्टर की खरीदो फरोख्त करेगा, रिक्शा चलाने वाली फिजाइया जब जदीद हेलीकॉप्टर चलाने की कोशिश करेगी, तो घबराहट का शिकार तो होगी ही। चुनांचे गुज़श्ता रोज भी कुछ ऐसा ही हुआ। तफसीलात के मुताबिक जुमे के रोज भारतीय फिजाइया के पायलट ने नया अमरीकी साख्ता अपाची हेलीकॉप्टर उड़ाने की कोशिश की, मगर नाकाम हो गए। हेलीकॉप्टर भारतीय फिजाइया के अंदर यूनिट के एहलकार उड़ा रहे थे। 1 घंटे से भी कम परवाज में पायलट को कुछ खराबी महसूस हुई और उसने कंट्रोल रूम पर राब्ता करके उसे कच्चे में उतारने की इजाजत मांग ली, जिसके बाद उसे होशियारपुर में हंगामी लैंडिंग की इजाजत मिल गई और पायलट ने हेलीकॉप्टर को खेतों में उतार लिया। घबराहट के इस वाक़े में दोनों भारतीय पायलट बिल्कुल महफूज रहे, जबकि अरबों डॉलर मालियत के हेलीकॉप्टर को नुकसान पहुंचा, जिसके बाद अब वो बगैर मुरम्मत के उड़ नहीं सकता। वाक़े के फौरी बाद हेलीकॉप्टर उड़ाने वाले पायलट को एम्बुलेंस के जरिए अस्पताल मुंतकिल किया गया। पायलट्स जानी तौर पर तो महफूज हो गए, मगर सांसें फूल गई, जिसकी वजह से फर्स्ट एड के लिए उन्हें अस्पताल मुंतकिल करना पड़ा। दोस्तों, दूसरी जानिब पाकिस्तान की फिजाइया है जिसकी काबिलियत पूरी दुनिया में तस्लीम की जाती है। चाहे 1967 की अरब इसराइल जंग हो या 1965 की पाक भारत जंग, इसने हमेशा बड़े बड़े हाथियों को नाकों चने चबवाए हैं। इसकी मिसाल मिलना नामुमकिन है। उधर अभिनंदन की कहानी खत्म नहीं हो पा रही और इंडियन फिजाइया एतमाद के सबसे निचले दर्जे पर चली गई है, क्योंकि अभिनंदन का शुमार इंडियन फिजाइया के सबसे माहिर और बहादुर पायलट्स में होता था और वो हर जगह इस पायलट पर फख्र करते दिखाई देते थे। लेकिन जो अंजाम हुआ वो शर्मनाक था। उसकी ताकत का अंदाजा पाकिस्तानी मकामी लोगों के हाथों हुई धुलाई से लगाया जा सकता है। यह किसी भी पाकिस्तानी शहरी के लिए एजाज है कि उसने इंडियन फौजी की पिटाई की है और उन पिटाई करने वालों की आने वाली नस्लें फख्र से इस तारीखी वाक़े को बयान करेंगी। पाकिस्तान आर्मी की मेहमान नवाजी पर चाय की जायके की तारीफ में फंटास्टिक का लफ्ज बोलने वाला अभिनंदन और अब अपाची हेलीकॉप्टर की वजह से जलीलो रुस्वा होती इंडियन हुकूमत एक दूसरे को देख देख कर शर्मिंदा हो रहे हैं। पूरे इंडिया में इस वक्त बेयकीनी, बेएतमादी और शर्मसारी की जो कैफियत पैदा हो गई है, उससे छुटकारा इंशाल्लाह क़यामत तक मुमकिन नहीं होगा। प्यारे दोस्तों, इंडियन फिजाइया की नाअहली का ये पहला वाकया नहीं है, बल्कि आजादी से लेकर अब तक तवील फहरिस्त मौजूद है। सिर्फ मोदी के दौर के कारनामों पर ही बात करने बैठ जाएं तो अल्फाज खत्म हो जाएंगे, मगर कारनामे कम नहीं होंगे। उसने मुस्लिम और पाकिस्तान दुश्मनी में जो अपने पांव पर कुल्हाड़ियां मारी हैं, उनकी मिसालें नहीं मिलती, क्योंकि वो कहते हैं कि खुदा गंजे को नाखून ना दे ताकि वो अपने गंजे सर को खुरच खुरच कर जख्मी ना करे। ऐसा ही कुछ नरेंद्र मोदी के साथ भी हुआ है। एक नीच इंसान को इंडिया जैसे बड़े मुल्क का इक्तिदार मिला और वो अपनी औकात भूल गया। गुज़श्ता 800 साल मुसलमानों की हुकूमत और 150 साल अंग्रेजों की हुकूमत के बाद नाम निहाद जमहूरियत की विसातत से हिंदुओं को अक्सरीती बुनियाद पर इक्तिदार मिला। रोजे अव्वल से उन हजरात को ताकत और इज्जत रास नहीं आई और ऐसी हरकतें करते रहे जो अमूमन गुलाम बादशाह बनते हैं तो करते हैं। मोदी को गुजरात में ताकत मिली तो 3000 इंसानों को जलाया और 1,20,000 अफराद को बेघर कर दिया। इस काबिल फख्र कारनामे के बदले हिंदुत्व ज़हनियत ने उसे इंडिया जैसे कसीरुल कौमीती मुल्क की वजारत उज़्मा से नवाजा। मोदी के बरसे इक़्तिदार आते ही अक़लियती मुसलमानों, सिखों, ईसाइयों और दलितों को यह बावर करवाया गया
کہ تم لوگ انسانیت کے نچلے درجے پر فائز ہو. تمہیں سیکولر ہندوستان میں برابر شہری حقوق تو کیا بنیادی انسانی حقوق بھی حاصل نہیں. مودی کے پچھلے دور میں یہی کچھ دیکھنے کو ملا. عبادت گاہوں کو گرایا گیا, جتھے لے کر مسلمانوں اور عیسائیوں کو اکیلے اکیلے مارا اور جلایا گیا, داڑیاں پکڑ پکڑ کر تذلیل کی گئی اور جے شری رام کا نعرہ لگوایا گیا. گائے کو بھگوان کا درجہ دے کر اس کے ذبح کرنے پر پابندی لگوائی گئی. اور اب دوسری بار جب کرسی ملی تو ان گھناؤنے اقدامات کو عملی جامہ پہنانے کے لیے کشمیر کی خصوصی حیثیت ختم کر کے 80 لاکھ انسانوں کو ان کے گھروں میں قید کیا. انسانی حقوق کی وہ دھجیاں بکھیری کہ جس کی تاریخ میں مثال نہیں ملتی. بابری مسجد کی جگہ رام مندر تعمیر کرنے کے احکامات دیے گئے. جب مسلمانوں کی طرف سے مناسب رد عمل نہ آیا تو مودی کو شے ملی اور اس نے CAB یعنی شہریت ترمیمی بل پاس کر کے مسلمانوں کو بالکل کنارے لگانے کا انتظام کر دیا, جس پر پورے ہندوستان میں مظاہرے شروع ہو گئے. ان مظاہروں میں نہ صرف مسلمان شامل ہوئے بلکہ سکھ, عیسائی, دلت, بدھسٹ اور بہت سی دوسری اقوام نے حصہ لیا. ان کو بھی لگنے لگا ہے کہ اب مسلمانوں کی باری ہے تو اگلی ان کی. ہندوتوا اور راشٹریہ سوئم سیوک سنگھ کے نظریے کے خلاف تقریباً پورا ہندوستان سڑکوں پر آ گیا ہے. حالات مودی کے کنٹرول سے نکلتے جا رہے تھے. پولیس تقریباً ناکام ہو چکی تھی, لیکن پھر دنیا میں عالمی وبا پھوٹ پڑی. اس عالمی وبا سے احتیاط کے پیش نظر مظاہرین نے احتیاطی تدابیر اختیار کرتے ہوئے مظاہرے ختم کر دیے اور عالمی طاقتوں کی جانب سے کہا جانے لگا کہ دنیا تنازعات کو ختم کر کے ایک پیج پر جمع ہو اور اس بیماری کا حل تلاش کرے. مسلمانوں سمیت بھارتی اقلیتیں بھی پر امید ہو گئی کہ ہمارے مطالبات مان لیے جائیں گے اور وطن عزیز پاکستان جو کہ ہمیشہ سے ہی امن کا خواہاں رہا ہے, اس نے اپنی سابقہ پالیسی سے ایک قدم آگے بڑھتے ہوئے امن کی کوششیں تیز کر دی اور مودی جیسے انتہا پسند کو بھی بیماری کے خلاف ایک پیج پر کھڑا ہونے کی دعوت دی. مگر مودی حکومت اپنی سرش سے باز نہ آئی. پاکستان کی جانب سے امن کی کوششوں کا خیر مقدم کرنا تو دور کی بات, اس نے عالم انسانیت کے اس نازک دور کو بھی ذاتی مفاد کے لیے استعمال کرنا شروع کر دیا اور لائن آف کنٹرول پر اشتعال انگیزیاں تیز کر دی اور اپنے سیاسی والد ٹرمپ کے ساتھ جنگی معاہدات کا آغاز کر دیا. دوستو, اس وقت پوری انسانیت کو ایک ہی مسئلہ درپیش ہے کہ کسی طرح اس عالمی وبا سے چھٹکارا پایا جائے اور جلد سے جلد ویکسین کی تیاری کی جائے تاکہ سسکتی ہوئی انسانیت کو مزید تباہ ہونے سے بچایا جا سکے. مگر ٹرمپ اور مودی اس موقع پر بھی انسانیت کی تباہی کے سامان کی خرید و فروخت کر رہے ہیں. ایک عالمی میڈیا نے انکشاف کیا ہے کہ امریکہ بھارت کو ہارپون میزائل فروخت کر رہا ہے. اشتعال انگیزی لائن آف کنٹرول کی خلاف ورزی تو پہلے سے جاری تھی, مگر اب بھارت نے خطرناک ہتھیار ہارپون کی خریداری کا بھی آغاز کر دیا ہے. یہ تو سبھی جانتے ہیں کہ انڈیا امریکہ کے ساتھ دفاعی معاہدے کس کے خلاف استعمال کرنا چاہتا ہے, کیونکہ خطے میں انڈیا کی سب سے زیادہ دشمنی پاکستان کے ساتھ ہے. تو ظاہری سی بات ہے کہ یہ ہتھیار بھی پاکستان کے خلاف ہی استعمال ہونے والا ہے. انہی خدشات کے پیش نظر پاکستان نے بھی عالمی طاقتوں کو وارننگ دے دی ہے. ترجمان دفتر خارجہ عائشہ فاروقی کا کہنا ہے کہ پاکستان نے عالمی برادری کو کئی بار بھارتی جارحانہ عزائم سے آگاہ کیا. میزائل فراہمی خطے کی سلامتی کی مخدوش صورتحال خراب کر سکتی ہے. بھارت وبا کی عالمی جنگ کی آڑ میں کوئی جعلی آپریشن کر سکتا ہے. پاکستان کشیدگی بڑھانے کا نہیں, ہر ممکن صبر و تحمل کا حامی ہے. عالمی برادری بھارت کی اشتعال انگیزیوں کا نوٹس لے, اور اگر عالمی برادری نے نوٹس نہ لیا تو پاک فوج کسی بھی خطرے سے نمٹنے اور مادر وطن کے دفاع کے لیے تیار ہے. ناظرین, اسلحہ تیار کرنے والے تمام ممالک کی نظریں ہمیشہ سے پاک انڈیا تعلقات پر رہتی ہیں اور وہ کبھی بھی یہاں امن نہیں چاہیں گے. یہ ان کے کاروبار کی ڈیمانڈ ہے. لیکن افسوس اس بات کا ہے کہ خود کو مہذب کہنے والا امریکہ تباہی کا سامان بیچ کر امن پسند ممالک میں کیسے شامل ہو جاتا ہے. یہ دنیا کے لیے مقام حیرت ہے. اسلحے کی اس بات سے قطع نظر, اگر یہود و ہنود مسلمانوں کو مٹانے کے لیے ایک پیج پر جمع ہو جائیں, پھر بھی ان کے پاس اتنی قابلیت نہیں کہ یہ لوگ ہارپون جیسا جدید میزائل چلا سکیں. ہم اکثر اپنی ویڈیوز میں کہا کرتے ہیں کہ اگر بھارت اپنے تمام وسائل پاکستان کے خلاف جنگ میں جھونک دے, اسرائیل اور امریکہ اس کے ساتھ کندھے سے کندھا ملا کر دائیں بائیں کھڑے بھی ہو جائیں, تو انڈیا کو شکست دینے کے لیے کسی بیرونی ہتھیار کی ضرورت نہیں پڑے گی, کیونکہ اس کی سب سے بڑی دشمن اس کی اپنی نااہلی اور نالائکی ہے, جس کے بلبوتے پر یہ اپنی موت آپ مرنے والا ہے. اور اگر اس کا مقابلہ پاکستان کی ہونہار فوج سے ہو تو سونے پہ سہاگا ہو جاتا ہے. امید کرتا ہوں کہ آج کی یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. ویڈیو اچھی لگی ہے تو اسے اپنے دیگر دوستوں کے ساتھ بھی ضرور شیئر کیجیے گا. آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی. اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ نگہبان.